अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा इस वक्त जो सबसे अहम मौजू है वो 27वीं आइनी तरमीम है। आज जो तलब किया गया वफाकी काबीना का इजलास था उसे मुलतवी करना पड़ा, लेकिन अब ये ख़बरें हैं कि 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से आइंदा हफ्ते इसको पार्लियामेंट में मंजूरी के लिए पेश कर दिया जाएगा। ये सिर्फ 27वीं आइनी तरमीम नहीं है बल्कि आइन का आर्टिकल 243 भी है, जिस पर काफ़ी हद तक जो पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात थे उस पर रज़ामंदी ज़ाहिर की गई है। लेकिन अब भी जो 27वीं आइनी तरमीम है उसमें मुख्तलिफ़ अहम नकात हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो सूबों के हकूक़ की बात है, जिसमें NFC अवार्ड है, जिसके ज़रिए सूबों को एक बड़ी रकम जाती है, उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। लेकिन मुशावरत का, बातचीत का एक अमल इस वक्त जारी है। 27वीं आइनी तरमीम बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर कुछ खामियाँ 26वीं आइनी तरमीम में रह गई थीं, उनको देखते हुए 27वीं आइनी तरमीम को लाना और चीज़ों को बेहतर तरीके से आगे चलाना, या बहुत सारे ऐसे नुक्ते भी सब में हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें जो 18वीं आइनी तरमीम के बाद सूबों के पास चली गई थी, अगर उन पे कोई खातिर खा काम नहीं हुआ तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है कि आप उनको रिविज़िट करें तमाम तर मामलात को, उन पर एक मुशावरत का एक अमल हो और जब तमाम फ़रीक़ैन उस पर मुत्तफ़िक हो जाएँ तो उस हवाले से कोई ना कोई कवानीन जो हैं वो सामने लाए जाएं। और जहाँ तक आर्टिकल 243 की बात है, तो ये बड़ा इस वक्त की एक अहम ज़रूरत है। और अगर फ़ौज या दीगर जो ऐसे हसास मामलात हैं उन पर बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल एक गैर ज़रूरी तौर पर वो मीडिया की बहस बनती हैं या अवामी हलकों में उनकी बातचीत की जाती है, उनके लिए राइट फोरम्स होते हैं और दुनिया भर में इसी तरह होता है, वहाँ पर उन पर बात होनी चाहिए। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कौमी सलामती से जुड़ी हैं, जिनकी गुफ्तगू शायद उस तरीके से नहीं होनी चाहिए, लेकिन सुबह से लेकर शाम तक एक गैर ज़रूरी गुफ्तगू और अंदाज़ों पर मबनी एक गुफ्तगू की जा रही होती है। अगर उसके हवाले से कोई एक तरमीम या कोई बेहतरी लाई जाती है तो ये तमाम तर चीज़ें एक दुरुस्त और पॉजिटिव सिमत में हैं। मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम में हम तफसील से सारे 27वीं आइनी तरमीम इसमें अब कहाँ तक मान जाएंगी तमाम सियासी जमातें, क्योंकि दो सूबों में अगर एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखती है तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ खैबर पख्तूनख्वा भी जो सूबा है वो भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखता है। तो सबको मनाना और फिर इस आइनी तरमीम की मंजूरी हो जाना, ये एक थोड़ा सा इस वक्त एक मामला है। मैं चाहूँगा तफसील से आज के प्रोग्राम में हम इस सारी सूरत हाल पर बात करें। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सज्जाद मीर साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया कार हैं। असद खरल साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, अगेन सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट। और मुबशर बुखारी साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया कार, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। सज्जाद मीर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, बज़ाहिर जो तहफ़्फ़ुज़ात नज़र आए हैं NFC अवार्ड को लेकर, कहीं ना कहीं ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं, दीगर मामलात पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बट आप कैसे देखते हैं कि ये 27वीं आइनी तरमीम क्यों कर इसकी ज़रूरत पेश आ रही है और कितनी ज़रूरी है? और बज़ाहिर अब ऐसा लग रहा है कि शायद मान जाएंगे सभी फ़रीक़ैन और ये मंजूर भी हो जाएगी अगले हफ्ते तक। देखिए, बात यह है कि आइन तरमीम तो सबको मंजूर थी तो इतने इत्तेमाद के साथ हुक्मरान जमात ने ऐलान किया था कि हम पास करने वाले हैं, और पीपल्स पार्टी इस पर कुछ नहीं बोली थी। अब क्या मसला पैदा हुआ, पीपल्स पार्टी ये बातें क्यों कर रही है? क्या अपने अरकान को मुतमईन करने के लिए वो एतराज़ उठा रही है और अपनी दूसरी या तीसरी मीटिंग में बहुत सी बातों पर वो कंसीड कर जाएगी, मैं ये कुछ नहीं कह सकता। पीपल्स पार्टी का तर्ज है कि वो अपने आप को एक डेमोक्रेटिक एक पोज करती है, शो करती है भी किसी लिहाज से, और इस लिहाज से उन बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात का उन्होंने ज़ाहिर किया है। कुछ बातें हैं जो कुछ बिल्कुल बेईमानी सी हो जाती हैं, जो हमारे बहुत से लोग करते हैं कि हम 18वीं तरमीम को वापस नहीं जाने देंगे। पहली बात तो ये है कि 18वीं तरमीम कौन सी इतनी मुक़द्दस चीज़ थी कि आइन, अब पहले आइन मुक़द्दस हुआ करता था, फिर 7वीं के शायद 8वीं तरमीम मुक़द्दस हुआ करती थी। कोई ना कोई चीज़ हमने मुक़द्दस बना दी है। 18वीं तरमीम जब आई थी तो तब भी मालूम हुआ था कि इसमें फ्लॉज़ मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर आप हर सुबह अपनी मर्ज़ी का निसाब तालीम कर सकता है। तालीम आप सूबों को दें कि सूबे तालीम का इंतज़ाम करें और चलाएँ, और उसको मज़बूत बुनियादों पर अपने अपने इलाकों में रासत करें। लेकिन ये तो नहीं है ना जी। वो एक साहब कह रहे थे टीवी पे बैठे हुए कि आप निज़ाम पढ़ाएंगे कि नज़रिया पाकिस्तान
तो भाई क्या जिस हर मुल्क में अगर इकट्ठा रहना होता है तो उनकी तारीख जो उस मुल्क में पढ़ाई जाती है वो एक होती है, और तारीख, लेकिन तारीख का मसला नहीं है। मसला ये है कि मेडिकल के जब इम्तहान होते हैं तो मुझे इस इम्तहान जब वो इकट्ठे हुआ करते थे तो उसको पर्चे तैयार करने वाले एक साहब ने ये बताया, एक प्रोफेसर ने ये बताया कि हुआ ये था कि सबसे अच्छा निसाब बलूचिस्तान का था और वहां के लड़के समझते नहीं थे। सबसे बुरा निसाब सिंध का था और वहां के लोग थे वो जब इम्तहानी पर्चे तैयार होते थे तो उस पर एतराज करते थे। तो हमारे यहाँ बहुत सी अब मेडिकल का मसला है। मेडिकल का मसला ये है कि पूरे मुल्क में आप दुआओं को जो हम करते हैं, अलाउ करते हैं कि ये मेडिसिन, ये ड्रग्स जो है मुल्क में इस्तेमाल हो सकती हैं, वो सेंट्रली कंट्रोल होनी चाहिए, होती हैं, जी। उसको हमने कह दिया है, कर रहे हैं वैसे तरीके से। तो बहुत से मसाइल ऐसे थे जो करने के मांगते थे। जहां तक कि है एनएफसी वार्ड का मसला, उसमें सूबों को शेयर का मसला है। जी। देखिए जो प्रैक्टिकल सूरत हाल है उसमें खर्च तो सारा वफाक दे रहा है और सूबे कहते हैं हमें हिस्सा दो। भाई इसमें क्या नुकसान है मुस्लिम लीग का? पंजाब उनके पास है, सबसे मेन शेयर तो वो ले जाएंगे। अच्छा, फिर कहते हैं जजों के तकर्रर में सूबों के बराबर, उनको सैयद कल बराबर ने कहा है, अभी दे दें तकर्रर। जो सिंध से आएगा लाजमी बात तो नहीं है कि फ्रंटियर सिंध का हो, वो कराची का भी हो सकता है और होगा, बिल्कुल। जज वहां का भी होगा, एमकेएम का भी हो सकता है। तो ये सारे जो वैसे हैं हम अपनी दिखावे के लिए सारी पेश कर रहे हैं। अगर हम संजीदा हैं और मुल्क को बेहतर तरीके पर चलाना चाहते हैं तो कुछ मसले हमारे सामने हैं। आईनी अदालत का मसला, ये मसलों को ये सजाद मीर साहब एड्रेस कीजिएगा। मैं ज़रा क्विकली एक ब्रेक ले लूँ, फिर उसके बाद आप इन मसलों पर आते हैं। जितना भी इसको अभी तक पढ़ा गया है, इसमें तमाम तर जो चीज़ें हैं वो मसाइल बिल्कुल हकीकी हैं। अगर उनमें कोई बेहतरी आती है तो क्यों नहीं। एक ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक। जी मीर साहब, मसलों का आपने जिक्र किया, जजेस की तकर्रुरी का मामला है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान की तकर्रुरी का मामला है, और चीज़ें हैं, एजुकेशन सिस्टम की बात है। आप किस तरफ इशारा कर रहे थे सर? ये मैं कहता हूँ मसला आईनी अदालत का मसला है, मिसाल के तौर पर। तो ये तो आईने जो मिसाक जमहूरियत था उसमें सारी पार्टियां एग्री कर गई थी। अगरचे हमें नहीं समझ आता था क्यों ये आईनी अदालत बनाना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट की इख्तियारात कम करना चाहते हैं, और बहुत से सवाल थे, मगर वकला का बड़ा तबका जो था इसकी हमायत कर रहा था। कुछ सोच समझ के ये बात कर रहे होंगे, अब भी अगर सोच समझ के इन्होंने राय जो दे रहे हैं, वकला तो इसके हक में है कि एक आईनी अदालत होनी चाहिए। नीयत क्या है हुकूमत की ये मैं कुछ नहीं कह सकता। वो आईनी बेंच में भी पूरी होगी और उसमें कुछ मसाइल पैदा हो रहे होंगे। जजों ने अपनी लड़ाई ने उस मसाइल को और शदीद कर दिया है, तो ये भी सोचा गया होगा कि अदालतों पे अलग कर दिया जाए, आईनी अदालत अलग और दूसरी अदालत अलग। अच्छा, बहुत से मसाइल ऐसे हैं जहां तक ये है फौज के मामले का कुछ इख्तियारात की सिलसिले में बात करने की जरूरत पेश आई है, उसमें तो पीपल्स पार्टी भी फौरन कहती है वो तो हम मान रहे हैं, और वो वहां दब जाते हैं, डर लगता है, वो मान जाते हैं। लेकिन ये है कि मानने की बात नहीं, जरूरत भी है, हमें जरूरत भी इस अमर की है कि हमारा कंसोलिडेटेड डिफेंस का निज़ाम हो जिसको उसके लेके चलाया जाए। बाकी जितने हमारे मसाइल हमारे सामने दरपेश है कि जो शेयर सूबे लेते हैं वो यकीनन बढ़ गए हैं, और मैंने अर्ज किया कि उसमें मुस्लिम लीग का तो फायदा है। पंजाब में उनकी पार्टी है, वो बड़ा शेयर वो ले जाते हैं जी। आप दे दें सूबों को शेयर, लेकिन ये तय कर लें कि सूबों के शेयर पर चेक और कंट्रोल कैसे होगा, कैसे तय होगा कि सूबे इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी मिसाल के तौर पर सिंध में आया है, सोलर सिस्टम में वो जिस चीज की वो कोट करते थे $121 की या $122 की, वो $20 में खरीदी गई थी, और जिस पंखों को शो करते थे कि इम्पोर्ट किए गए वो पाकिस्तानी मेड पंखे थे। तो ये सारी चीजें हैं, इस करप्शन के केस का सामने तो आ जाते हैं, कोई जवाबदेह नहीं होता, कोई सियासतदान तो बिल्कुल जवाबदेह नहीं होता। चेक एंड बैलेंस आपने दुरुस्त फरमाया, इज वेरी इंपॉर्टेंट। और अगला सिर्फ एक स्टेप ये है कि ये तय था 18वीं तरमीम में भी कि इख्तियारात बल्दियाती लेवल पर, जिली लेवल पर ट्रांसफर किए जाएंगे, इख्तियारात ही नहीं वसाइल भी, वो हमने किया नहीं। तो फिर से सोचने की बात तो है कि ये सारा किस्सा इसी वजह से
بہت سے لوگ اب یہ رائے دے رہے ہیں کہ صوبوں کی تعداد ہی بڑھا دی جائے، کیونکہ صوبے مقدس ہو گئے ہیں، ملک مقدس نہیں رہا. یہ میں فکرہ دہرا رہا ہوں، ملک مقدس نہیں رہا، صوبے مقدس ہو گئے ہیں. تو رائٹ کہتے سر. ہیں یہ پرانے صوبوں کو بھی، یہ جو ہمارے ہیں ٹریڈیشنل، ان کو بھی ختم کرو اور چھوٹے چھوٹے صوبے بناؤ اور ان چھوٹے چھوٹے صوبوں کو انتظامی یونٹ کے طور پر چلاؤ اور آگے بڑھاؤ. اس طرح کے بہت سارے مسائل ہیں جو اس صورتحال کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوگی اور بہت سے لوگوں کو اس پہ اعتراض پیدا ہوا. اسد کرل صاحب، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کی ضرورت کو، یا پھر اگر ماضی میں جا کے جو کہ سارا کا سارا صحرا کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی 18ویں آئینی ترمیم کا لیتی ہے اور اتنا مقدس اس کو سمجھتی ہے کہ اس کے بارے میں کوئی بات نہ کرے، لیکن کیا اب اتنے سالوں کے بعد ہم ری وزٹ نہ کریں کہ جو 18ویں آئینی ترمیم کا ایکچوئل ٹرو اسپرٹ تھا اس پر عمل درآمد ہوا ہے، اس کے ثمرات ہمیں ملے ہیں یا اس کے کئی لوپ ہولز ہیں؟ اور اس وقت پیپلز پارٹی چونکہ وہ حکومت کے ساتھ کی ایک پارٹی ہے تو کہہ لیجئے کہ ان کی رضامندی بڑی اس وقت سارے معاملے پہ ضروری ہے. کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت 27ویں آئینی ترمیم کی اہمیت کو، اور کیا یہ واقعی اگلے ہفتے میں پیش ہو کے منظور بھی ہو جائے گی؟ دیکھیں، جہاں تک معاملہ اس کی منظوری کا یا پیپلز پارٹی کی آمادگی کا، تو میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے ان حالات واقعات کے اندر وہ کو علیحدہ سے اپنی لائن لے سکتی ہے یا اس کی مخالفت کر سکتی ہے. اب جہاں تک معاملہ ہے کہ ایک فیس سیونگ کا یا لوگوں کے سامنے ایک ڈیموکریٹک پارٹی کا تاثر دینے کا یا اپنے آپ کو پروو کرنے کے لیے، تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس حد تک تو یہ مشقیں ہو رہی ہیں، CEC کا اجلاس اور اس کے بعد بیانات اور ساری چیزیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت جو آئینی عدالت کا، تو اس میں تو کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے. دوسری بات 243 کا بھی بلاول کا بیان آ گیا. تیسری بات جو مجلسی جو نظام ہے اس حوالے سے میں بھی کچھ تحفظات پیپلز پارٹی کے ہوں، لیکن میرا خیال ہے اس پہ بھی وہ مان جائیں گے. پھر اس کے بعد جو جوڈیشل کمیشن کے ذریعے چیف الیکشن کمشنر اور جو ممبران الیکشن کمیشن کا جو تقرر ہے، کیونکہ یہ بار بار ڈیڈ لاک آتا رہتا ہے. اب جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، اگر وہ لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے اس کے ساتھ مل کر وہ نہیں بناتا تو اس کا کوئی نہ کوئی تو طریقہ کار ہونا چاہیے نا. اور ویسے بھی لاجیکلی بھی لیگلی بھی کہ جس طریقے سے چیف الیکشن کمشنر جو ہے اس کا آلموسٹ جو اختیارات یا ساری چیزیں وہ اسی طریقے سے ہوتی ہیں جس طریقے سے، اور ان کو نکالنے کا بھی وہی طریقہ ہے جو کہ ججز جو ہے ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کو نکالنے کا سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے، تو اس کو بھی نکالنے کا وہی طریقہ ہے. تو جب اس کو نکالنے کا وہی طریقہ ہے تو اس کو میرا خیال ہے بنانے کا بھی وہی طریقہ ہونا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ لیکن بہرحال انہوں نے بجائے وہ جوڈیشل کونسل کے ذریعے کمیشن کے ذریعے بنانے کی بجائے انہوں نے تو لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے ان کی کانسنٹ سے، اب وہ کانسنٹ والا معاملہ جو ہے بیچ میں نکل رہا ہے کہ اگر اپوزیشن لیڈر نہیں مانتا تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے ذریعے حل کر لیا جائے گا، یا اور اس کے اندر مختلف جو ہے وہ تجاویز زیر غور ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو NFC کے حوالے سے ہے، NFC کے حوالے سے یہ بات تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ 18ویں ترمیم کی، ظاہر بات ہے بہت سارا شیئر جو ہے صوبے لے جاتے ہیں اور وفاق جو ہے اس کے پاس لائبلٹیز ساری وفاق کو کے پاس رہ جاتی ہیں، جو غیر ملکی قرضے ہیں، اندرون ملک قرضے ہیں. اور اس کے بعد جو بڑے جو ڈیفینس بجٹ کی بات کر لیں، پینشن کی بات کر لیں، اور بڑے بڑے جو سیکٹرز ہیں اس کے اندر جو سارا ایکسپینڈیچرز ہیں اور تنخواہیں ہیں اور بہت بڑا بوجھ جو ہے، اور جو سیکولر ڈیٹ وغیرہ سارا، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ وفاق کے ذمہ آ جاتی ہیں. اب آپ یہ کہہ رہے تھے کہ 18ویں ترمیم کے بعد کب سے سندھ میں کتنی سال ہو گئے ان کی مسلسل حکومت ہے، پنجاب میں ابھی حکومت ہے، اس سے پہلے PTI کی تھی، اس طرح KPK میں تیسری حکومت جا رہی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اس جو ترمیم کے بعد سندھ کے اندر اگر کوئی بہت بڑا انقلاب برپا ہو گیا ہے صوبے کے اس اختیارات اور فنڈز کے وسائل اور سارے اختیارات آنے کے بعد، تو مجھے تو کوئی خاص تبدیلی نظر نہیں آتی. جہاں تک معاملہ ہے کہ ایجوکیشن صوبوں کے پاس ہے، تو وہ کون سا وہاں پہ کتنا بڑا اچھا لٹریسی ریٹ ہو گیا ہے، وہاں پہ کون سا بہتری کو نظر آ گئی ہے. صحت کے حوالے سے آپ دیکھ لیں، دو بڑے اگر صوبوں کی بات کی جائے جن کے پاس زیادہ بجٹ آتا ہے، وہ پنجاب دیکھ لیں یا
آپ دیکھ لیں سندھ دیکھ لیں, اور اس طرح بلوچستان یا خیبر پختونخوا کا بھی اس میں کوئی وہ خاطر خواہ اتنا. جہاں تک معاملہ ہے کہ ڈرائیو, ظاہری بات ہے آلریڈی یہ جو معاملہ ہے نا یہ 18ویں ترمیم کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کی حکومت نے لیبر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بھی سارا اپنے پاس اس کو آگے نہیں کیا, ڈیزالو نہیں کیا, اور سارے ان کے ریسورسز ساری چیزیں استعمال ہوتی رہی. اس طریقے سے ہیلتھ کا فیڈرل ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بھی موجود ہے, ایجوکیشن کا فیڈرل ڈپارٹمنٹ بھی موجود ہے, اور پروونشل ڈپارٹمنٹ بھی پیرلل جو ہے وہ بھی اپنا کام کر رہے ہیں. تو یکساں نصاب تعلیم کی اگر بات آتی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک مناسب بات ہے کہ پورے ملک کے اندر نصاب تعلیم یکساں ہی ہونا چاہیے ہر صوبہ, ورنہ اپنا ایک بنا لے گا. اور جس طرح بات کی تھی کہ مطالعہ پاکستان پھر ہسٹری بھی پنجاب میں علیحدہ بن جائے گی ادھر, ویسے تو اب وہ اپنے حساب سے بننا شروع ہو گیا ہے. مطالعہ پاکستان میں محترمہ فاطمہ جناح سے مریم نواز شریف صاحب تصویریں وغیرہ نصاب میں کافی چیزیں شامل ہو گئی ہیں کہ جو نئی نسل ہے ان کو بتایا جا رہا ہے کہ خواتین جو ہے پاکستان جو ہے اس سے لے کر اب تک جو ان کا کردار ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ یہ چیزیں سلیبس میں شامل ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو اسی طرح خیبر پختونخوا میں وہ کئی اور اپنی جو رہنماؤں کے وہ سارے جو ہے ان کی اچیومنٹس ڈال دیں گے. تو یہ ایک تو ڈسپیوٹ ہے, اس لیے شاید وہ جا رہے ہیں کہ ایک ہی نصاب تعلیم ہونا چاہیے. اور دوسری بات جو ہے وہ جوڈیشری بڑی مشکل سے جا کے, یہ بڑی سٹرگل کے بعد, کئی دہائیوں کی سٹرگل کے بعد جو انتظامیہ اور عدلیہ جو ہے اس کو علیحدہ کیا گیا. یعنی مجسٹریسی نظام کے اندر تو آپ کو پتہ ہے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اور آگے ایگزیکٹو مجسٹریٹ, ان کے پاس جوڈیشل پاورز آ جاتی ہیں. علاقہ مجسٹریٹ جو ہے وہ بندے کو پکڑنے کا چھوڑنے کا سارا اختیار اس کے پاس آ جاتا ہے. اور اسی طریقے سے جو ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے اس کے پاس عدلیہ کے بہت سارے اختیارات آ جاتے ہیں. تو وہ پھر جو جوڈیشری کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کے اوپر سوال اٹھتا ہے یقینی طور پر. لیکن بہرحال جب سپرا کورٹ بھی بن رہی ہے, سپریم کورٹ کے اوپر ایک آئینی عدالت بن رہی ہے, پھر ججوں کی مدت کے حوالے سے بھی اس کے اندر چیزیں آ رہی ہیں کہ ہائی کورٹ میں 62 ہے, سپریم کورٹ میں 65 ہے. تو آگے یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ 68 یا 70 سال تک جو آئینی عدالت کی جج کی جو مدت ملازمت ہے اس کو جو ہے اس کی جو ہے وہاں تک ہو سکتی ہے, اس کی ایج لیمٹ کو بڑھایا جا سکتا ہے. بالکل سر, پوائنٹ آپ کا آ گیا. ساری چیزوں پر مبشر بھائی کی جانب میں بڑھوں گا. مبشر صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بڑی تفصیل سے کرنل صاحب نے بھی بیان کیا, میر صاحب نے بھی بیان کیا. میں ایک نقطے پر ذرا چاہوں گا, باقی تو چیزیں بہت حد تک ایڈریس ہو گئی ہیں. یہ آئینی عدالت کرے گی کیا؟ جہاں تک تو اس میں یہ معاملہ ہے کہ لو جوڈیشری میں بہت سارا بیک لاگ ہے, اس کو کلیئر کرنا, کیسز اتنا ٹائم پینڈنگ نہ رہیں, یہ ساری چیزیں ججز کی تقرری یہ سمجھ آتی ہے. یہ آئینی عدالت والا ذرا تھوڑا سا معاملہ اگر اس پر آپ روشنی ڈالیں, کیسے دیکھ رہے ہیں اسے؟ جی, چونکہ یہ ایک پرانا آئیڈیا تھا, میثاق جمہوریت میں بھی تھا. اچھا, یہاں پہ آئیڈیاز چینج بھی نہیں کرتے نا. میثاق جمہوریت میں ایک ایگریمنٹ ہو گیا تو آپ کو میثاق جمہوریت کو ہی ری ورڈنگ کر لینی چاہیے اور اسے ٹیلر کر لینا چاہیے وقت کی ضرورت کے مطابق. آپ کے ایک آئینی بینچ کے بعد سر مجھے یہ بتائیے کہ پرفارمنس ہماری کیا رہی. کچھ چند 100 یا 1000 کیسز آپ نے ادھر عام بندے کے ریزالو کیے ہوں گے, تو کوئی اتنا بڑا فرق ہمیں نظر نہیں آیا, سوائے اس کے کہ میڈیا کا فوکس جو ہے وہ صرف آئینی عدالت پہ ہو گیا. سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے, انصاف کی رفتار, انصاف کی فراہمی کی رفتار کیا ہے, یا ہائی کورٹس میں کیسا چل رہا ہے, وہ ہمیں اس طریقے سے پتہ نہیں چل رہا, سوائے اس کے کہ پولیٹیکل کیسز اسپاٹ لائٹ میں رہے. ہوتا تو بہتر یہی کہ آپ ریوزٹ کرتے اپنے اس کمٹمنٹ کو. ٹھیک ہے کہ اگر آپ جوڈیشل ریفارمز کے لیے آئینی عدالتیں بنانا چاہ رہے ہیں, اور آپ کے پیچھے فلاسفی بھی, جب یہ پہلے آئیڈیا پیش ہوا تو فلاسفی بھی یہی تھی کہ آپ جو عام آدمی کے کیسز ہیں ان کو بہتر طریقے سے ایڈریس کر سکے, اسپیڈی جسٹس ڈسپینسیشن ہو سکے. لیکن ہمیں آئینی بینچ کے قیام کے بعد تو کوئی اتنا اس میں خاص فرق, واضح فرق سپریم کورٹ کے لیول پہ تو آ گیا ہوگا لیکن نچلے لیول پہ وہ نظر نہیں آیا. لیکن اگر اس کی بجائے آپ کوئی ایسا میکنزم ڈیولپ کریں کہ جس کے ذریعے عوام کو انصاف کی فراہمی جلدی یا سستی ہوتی تو شاید وہ زیادہ بہتر ہوتا. اب وہی کہ ان کا تو آئیڈیا یہ بھی تھا کہ تو یہ آئینی عدالت جو ہے نہ صرف سپریم کورٹ کے لیول پہ آئینی عدالت علیحدہ ہو قومی لیول پہ, بلکہ ہائی کورٹس میں بھی جائے. اس حوالے سے دیکھنا ہے کہ پیپلز پارٹی چونکہ کچھ نہ کچھ تو اپنا ڈیمانڈز پیش کرے گی, کیا اس کے لیے بھی کرتی ہے, تو اس کے نتیجے میں پھر دیکھیں
کہ مزید ججز بھرتی کرنے ہوں گے، آپ کو ججز کی اسٹرینتھ بڑھانی ہوگی تو ہائی کورٹس میں بھی اور سپریم کورٹس میں بھی، وہ پھر ایک نیا تنازعہ بھی کھڑا ہو جائے گا کہ ان کی اپوائنٹمنٹ کا کیا وہی پرانا طریقہ کار ہوگا بھی، یا اس کے لیے بھی نیا طریقہ کار وضع کرنا پڑے گا، کیونکہ جو اطلاعات سپریم کورٹ کے لیے آ رہی ہے کہ کوئی بھی ریٹائرڈ جج جو ہے اس کو اپوائنٹ کیا جا سکے گا. سو یہ میرا خیال ہے کہ یہ مزید گرد اڑائے گا یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی ضرورتیں رہتی ہیں، وفاق پہ بڑا بوجھ ہے، لیکن جب یہ 18th امینڈمنٹ نہیں ہوئی تھی اس سے پہلے ہمیں بلوچستان کے بھی سندھ سے یہ آوازیں آتی تھی وفاق خطرے میں ہے، چونکہ ہمیں خود مختاری نہیں، صوبائی خود مختاری نہیں دی جا رہی جو 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں موجود تھی. اب جب یہ کلپ کریں گے مثلا ایجوکیشن پہ، مجھے کم از کم کوئی اعتراض نہیں صوبوں کو دینے میں اگر وہ بہتر پرفارم کریں. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ ہم نے وہ معاشرتی علوم پڑھی ہے، وہ میر صاحب نے بھی پڑھی ہوگی، کھرل صاحب نے بھی پڑھی ہوگی، جس میں ہم نے وہ یکساں نصاب بھی تھا اور معافی کے ساتھ ہم بہت کچھ جو ہے نا وہ فکشنلائزڈ ہم قوم کے بچوں کو میرے میں سنایا کرتے تھے کہ کیا کیا ہوا. اگر آپ نے ویسی نظام تعلیم میں ویسی تعلیم دینی ہے تو بسم اللہ کیجیے اگر یہ پاس ہوتی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ پروونشل سبجیکٹ ہونا چاہیے. ہاں اس کی جگہ پہ اگر یہ کوئی اس طرح کی امینڈمنٹ لاتے کہ ایک چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، صوبوں کو بھی چاہیے کہ ایجوکیشن کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھیں، پرسنل جو پروجیکشن ہے اس کو منع کر دیا جائے. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ کوالٹی آف ایجوکیشن کو میشر کر کے صوبے کا اگر آپ حصہ مقرر کریں تو شاید وہ ایک زیادہ بہتر ان کے پاس آپشن ہوتی. این ایف سی وارڈ میں اگر آپ دیکھیں کہ پرفارمنس بیس رکھ کے کہ ایجوکیشن یا ہیلتھ سیکٹر دو چیزیں ایسی ہیں، اس میں صوبے کیسے پرفارم کر رہے ہیں اس کی مانیٹرنگ ایویلویشن ہو اور اس کے بعد ان کا حصہ جتنا بنتا ہو وہ جائے. کیونکہ یہاں پہ تو یہ ہو رہا ہے پنجاب میں خصوصی طور پہ، یہاں پہ مافیاز ہیں پرائیویٹ سکولز کے اور جن پہ کسی قسم کا کوئی چیک نہیں ہے. وہ پڑھائی تو ان کی کمپرومائز ہو یا نہ ہو، چونکہ وہ برانڈز بن چکے ہیں، وہ فیس جو ہیں وہ ہر 2 ماہ بعد 3 ماہ بعد جو چیکس آتے ہیں یا بلز آتے ہیں، فی بلز، وہ اس میں بڑی ہوئی ہوتی ہے اور انپریسیڈنٹڈ ہے. ان کے لیے کام کرنا چاہیے. اور سب سے اہم ارسلان بھائی جو میرا کنسرن یہ ہے کہ ہم ڈسکس تو یہ کر رہے ہیں اور ڈسکس اس وقت کر رہے ہیں کہ جب بل کی کوئی شکل ہمارے سامنے نہیں ہے اور صرف ایک بلاول کا ٹویٹ اور ہیئر سے جو ہم سن رہے ہیں اس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان ابھی کچھ دیر پہلے فرما رہے تھے کہ بل کی کاپی انہوں نے نہیں دیکھی، نہ ہی تو مسودہ کہیں پہ موجود ہے، جس کا مطلب ہے کہ مسودہ جو ہے وہ کہیں بھی ہے تو وہ کم از کم پارلیمنٹیرینز کے ساتھ شیئر نہیں ہوا. اگر یہ عوامی فلاح کے لیے یہ لیجسلیشن ہے، بٹ وی ریئلی ہوپ مبشر بھائی کہ وہ ظاہر ہے شیئر ہوگا، مل جائے گا شاید. یہ اس طرح کی باتیں آپ کو علم ہے کہ چلتی رہتی ہے. بریک کی جانے میں بڑھوں گا، بریک سے واپس آ کر اس پر مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. سجاد میر صاحب، ایک چیز اس وقت جو ابھی جس طرح سے مبشر صاحب نے فرمایا مسودے کا، ظاہر ہے پورا کا پورا تیار شدہ مسودہ تو میرا نہیں خیال اب تک کسی تک بھی پہنچا ہے. جو اس کے نکات ہیں وہ ہمیں معلوم ہیں، ہم ان پر بات کر رہے ہیں. لیکن اس سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہوئے ایک طبقہ ہے جو بڑا بلا وجہ تنقید کرتا ہے. وہ طبقہ ہمیں سوشل میڈیا پر یا کئی مختلف جگہوں پر ان کی پریزنس ہے، ان کا کام ہے ہر بات میں سے مین میخ نکالنا فار نو ریزن. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے سجاد میر صاحب کہ یہ جو اتنی ترامیم ہو گئی آئین میں، اس پر بھی لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ جی فلاں ملک کا آئین دیکھیں کب سے بنا ہوا ہے، اس میں اتنی ترامیم ہیں، اتنے کم عرصے میں اتنی زیادہ ترامیم. کیا وقت کے ساتھ اڈاپٹیبلٹی یا جہاں پر ضرورت ہو ایسی ترامیم لے کر آنا، اس کو ایک درست قدم سمجھا جائے یا اس کو ایک اممیچورٹی سمجھا جائے کہ ہمیں بار بار آئین میں ترامیم کرنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں آئین سازی یا قانون سازی آتی ہی نہیں. اور اگر ہم غور کریں تو جو قانون ہم نے بنائے ہیں، آئین چھوڑیں، قانون ہم نے جو بنائے ہیں وہ انگریز کے بنائے ہوئے قانون سے بہتر نہیں ہے. انگریز کا قانون تعزیرات ہند اب تک چلتا آ رہا ہے اور ابھی تک ہمیں رول کر رہا ہے. لیکن ہم جب بھی کوئی ایک امینڈمنٹ کرتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں
اس کے پیچھے مصلحت ہوتی، کوئی نہ کوئی ہمارا فائدہ ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ ہماری خواہش ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ حکومتوں کا کچھ حاصل کرنا چاہتی ہیں، کوئی اور حاصل کرنا چاہتا ہے، کوئی اور لابی کچھ کرنا چاہتی ہے. تو یہ صورتحال تو یقینی طور پر ہمارے ہاں موجود ہے. لیکن یہ سوچنا کہ ہم اب صورتحال میں کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے، لیکن میں ایک فکرہ کہا کرتا ہوں، وہ کھلے عام کہا کرتا ہوں کہ اس ملک میں جمہوریت اور ہیومن رائٹس کے نام پہ بڑے گناہ سرزد کیے گئے. بالکل صحیح فرمایا. حالت یہ آ گئی ہے کہ لوگ جمہوریت کے خلاف ہو گئے. حالت یہ آ گئی ہے کہ لوگ اب دلائل دے کے یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے انڈسٹریلائزیشن آتی ہے، انگلینڈ میں بھی جمہوریت بعد میں آتی ہے. حالت یہ ہو گئی ہے کہ لوگ کہتے ہیں ترقی کرنی ہے تو چین کا ماڈل اپناؤ. سری لنکا جسے آپ جمہوریت کہہ رہے ہیں وہ ہائیبریڈ جمہوریت تھی. سنگاپور کی جمہوریت یا ملیشیا کی جمہوریت یا کوریا کی جمہوریت کیا جمہوریتیں تھی؟ یعنی ہمارے ہاں اب ہائیبریڈ جمہوریت بنی ہے. وہاں تو اس سے پہلے بہت حد تک ایک کنٹرول ڈیموکریسی چلتی آ رہی ہے. تو بہت سے لوگ تو اب ڈیموکریسی کے اس پیٹرن کے خلاف ہوتے جا رہے ہیں. بہت سے لوگ جو کم از کم ڈیموکریسی کے نہیں، پارلیمانی سسٹم جو پریزنٹ پارلیمانی سسٹم ہے اس کے خلاف ہوتے جا رہے ہیں. یورپ نے تو اس پارلیمانی سسٹم سے ہٹ کے بھی سسٹم اپنائے ہیں، صرف پریزیڈنشل سسٹم نہیں ہے، اور بہت سے سسٹم ہیں. تو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے انڈیجنس کے مطابق ڈیولپ نہیں کیا اپنے نظام کو. اس کو ڈیولپ کرتے پہ ہر بار جب ہم تبدیلی کرتے ہیں ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، ہم سے کوئی نہ کوئی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، اس کو امینڈ کرنا پڑتا ہے. اور یہ چھوٹی موٹی باتیں ہوتی ہیں، کچھ مسئلتیں ہوتی ہیں آپس میں بیٹھ کر. اب 18ویں ترمیم ہے، اسمبلی میں تو اس پر بحث ہی نہیں ہوئی. بیٹھ کے اس کی میری پارٹی کے 6 ممبر اسمبلی میں ہیں، وہاں میرا بھی نمائندگی موجود ہے، میری پارٹی کے 50 ممبر موجود ہیں، میری بھی اتنی نمائندگی موجود ہے. سب لوگوں کو اکٹھا کر کے ایک ہاش پاش کر کے آپ نے ایک ترمیم بنا لی اور اس کو اتنا مقدس بنا لیا. جب سجاد میشا وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی کہتی ہے ہماری تاریخ کا عوام کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہے وہ ترمیم. ان کی تاریخ کا کیا ہے؟ وہ اس کو رولر تھے صرف. 73 کا آئین میں بھی ان کی تاریخ کا کیا ہے؟ بھٹو صاحب نے 72 کے آئین سے پہلے عوامی مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے. میں اس دن موجود تھا اسلام آباد میں، اور انہوں نے سارے ان کے جو لوگ تھے اعلان کرتے رہے اس کے حق میں کہ یہ ہونا چاہیے. 20 اپریل کو انہوں نے اعلان کر دیا کہ بھئی یہ میں ایک آئین دے رہا ہوں جس میں صدر ہوں گا، 1 سال کے لیے اس آئین کو تسلیم کر لو، اس کے بعد جو ہے آپ نیا آئین بنائیں. اور نیا آئین 73 کا اسے آئین کرتے ہیں، بننے میں جو کچھ ہوا لوگوں کو اسمبلیوں سے اٹھا کر باہر پھینکا گیا. مفتی محمود تو کس کن لوگوں کو، اور اس کے بعد آپ کریڈٹ لے رہے ہیں کہ یہ آئین ہم نے بنایا. اس طرح تو آئین بنا ہے. اور آئین بنتے ہی پہلے دن یعنی کہ ہیومن رائٹس کی جو شک تھی پہلے دن ہیومن رائٹس آپ نے سسپینڈ کر دی ہے. شرط یہ لگا دی کہ اگر وزیر اعظم جو ہے وہ سمپل میجارٹی سے جائے گا، لیکن اس بار وزیر اعظم 2/3 میجارٹی سے جائے گا. بھائی ڈرتے سب ہیں، جمہوریت سے بڑے پاپولر لیڈر بھی ڈرتے ہیں. میں کسی ایک پر الزام نہیں لگاتا، یہ ہمارے ہاں ہوتا آیا ہے. رائٹ میر صاحب بالکل صحیح. جمہوریت کے نام پر سارا کچھ ہوتا آیا ہے. آپ نے درست فرمایا، اس میں کوئی میرے خیال سے ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. کھرل صاحب ذرا آپ 243 پر تھوڑی سی اگر کائنڈلی روشنی ڈالیں. 243 پر پہلے پیپلز پارٹی کو انکار رہا، پھر کل رات بلاول صاحب نے اس کو گرین سگنل دے دیا کہ جی 243 فائن. دنیا بھر میں اسی طرح ہی ہیں چیزیں. یہ جتنا عوامی کچہری لگا لینا یا ہر بات کو زیر بحث لے آنا یہ صرف پاکستان میں، اور ہمارے کہتے ہیں جہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن، یہ ہمارا بڑی اپنی ڈیفینیشنز ہیں. باہر کی دنیا میں بھی بہت سارے سبجیکٹس ہوتے ہیں جن پر کوئی بات نہیں کرتا اور فار اے ریزن نہیں کرتا. پاکستان میں اگر اس حوالے سے بات اب آ رہی ہے، ہاؤ ڈو یو سی اٹ، کتنا یہ ضروری ہے اس وقت؟ دیکھیں ابھی تک 243 کے بارے میں جتنی بات آئی ہے نا وہ سارے وہی کوڈ کرتے ہیں جو ابھی ایگزسٹنس لا موجود ہے، جس میں پرائم منسٹر ایڈوائس بھیجتے ہیں اور صدر جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، وہ سروسز چیفز جو ہے ان کی تقرری کے حوالے سے، اور باقی کمیشن اور کمانڈ کے حوالے سے ساری چیزیں.
लेकिन अगर देखा जाए तो ये कागजों में तो मौजूद जरूर है, लेकिन मेरा ख्याल है इसको वैसे तो एक सिंबॉलिक ही है कि सदर जो है, सदर पाकिस्तान जो है, उसके पास क्या वाकई अपनी मर्जी का कोई आर्मी चीफ वो तकर्रर उसका कर सकते हैं या उसको वो हटा सकते हैं। तो मैं समझता हूँ ऐसी बात तो नहीं है। अब इसके अंदर जो है बहस, इसलिए मैं इस पे क्या उसमें कमेंट करूं कि जब तक एक चीज सामने है ही नहीं। देखें वो अब इधर उधर की चीजें जो लोग बना रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कहाँ से कलाबे कहाँ से मिला रहे हैं और उसको कॉन्स्पिरेसी तरह तरह की जो उससे निकाली जा रही है। मेरे ख्याल जब तक ये सामने मुसवदा नहीं आ जाता, इस पे हमें एक सिर्फ प्रिजम्पशन और अजम्पशन के ऊपर जो है नहीं बात कर सकते कि किसी के हवाले से या किसी इनफरादी शख्सियत के हवाले से अगर हम इसको साथ जोड़ दें। देखिए मौजूदा जो हुकूमत है उसके पास ये इख्तियार है, आईनी तरमीम जो है कि जमहूरी हुकूमत है, अगर वो समझती है कि हुकूमत के इख्तियारात किसी और तरफ जा रहे हैं या किसी एक इंडिविजुअल की तरफ जा रहे हैं या उसके इख्तियारात को ग्रैब किया जा रहा है, तो ये मौजूदा जो हुकूमत है ये हमसे ज्यादा बेहतर अपने जो है इख्तियारात का या चीज़ों का या पावर का वो तफज ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके अंदर भी अब जब तक सामने चीज नहीं आ जाती उस वक्त तक क्लैरिटी जो है, अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से यकीनन इसके सीलेंट फीचर जो है डिस्कस हो चुके होंगे, लेकिन हमारे सामने पब्लिक डोमेन में ऐसा कोई डॉक्यूमेंट नहीं है जिसकी बुनियाद पर क्योंकि सामने अगर हो तो फिर तो उसके अंदर बंदा को उसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी हो सकता है, उसकी पॉजिटिव चीजें भी डिस्कस की जा सकती हैं, उसके अंदर प्रोज एंड कॉन्स जो है वो डिस्कस किए जा सकते हैं। लेकिन जब तक वो सामने ही नहीं है तो उसके ऊपर क्या बात की जा सकती है। और इस तरीके से जजेस के हवाले से भी जो है उसमें भी ऑलरेडी जजेस की ट्रांसफर का इख्तियार 26 तरमीम में ले चुके हैं। आपने देखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए, दूसरी जो कोर्ट्स के अंदर जजेस आ रहे हैं जा रहे हैं, अब उसके अंदर भी सिर्फ एक चीज जो है वो निकाली जा रही है कॉन्सेंट का, कि जो मौजूदा जज है उसकी कॉन्सेंट अब जो है वो शामिल नहीं होगी। बहरहाल बाकी चीजें जो है वो जुडिशरी को इन्वॉल्व वो कर रहे हैं। हुकूमत का ये कहना है कि उसमें चूंकि रिस्पेक्टिव जो चीफ जस्टिस जहां से वो जा रहा होगा, जहां पे वो जा रहा होगा, और सुप्रीम कोर्ट को बाकी जो है वो पूरा एक जुडिशल कमीशन का एक पूरा फोरम है और उसके जरिए वो सारी चीजें होंगी। तो बहरहाल बात फिर वही है कि 26वीं तरमीम की तरह मुझे तो लगता है कि ये 27वीं तरमीम का मसवदा जो है ये पास होने के जब हो जाएगा तो फिर ही शायद पब्लिक के सामने आए। लेकिन नॉर्मली होना तो ये चाहिए कि ये पहले से पब्लिक की डोमेन में आए और फोरम पे आए, कम से कम पब्लिक के पास नहीं तो वो जो वुज़रा है या कैबिनेट है फेडरल या जो ईवान बाला है या ईवान कौमी असम्बली है उसके साथ ही कम से कम शेयर कर लिया जाता। बहुत सारे जो मेरा नहीं ख्याल किसी के पास भी एक जो मुजवजा जो आईनी तरमीम आ रही है जो कि आनी है उसका मुसवदा अभी तक तो किसी के पास नहीं है, लेकिन उसके बावजूद डेडलाइन भी दी जा रही है कि फलां डेट तक ये पास भी हो जाएगी। तो अब इससे अंदाजा आप लगा रहे हैं कि किस तरह का कैसी चीजें आगे जाके चल रही हैं, किस तरह अब इस तरह की जब चीजें आती हैं तो फिर सवाल भी उठते हैं। जिस तरह मौलाना फजल रहमान जो है उन्होंने भी को अपने तफजात का इजहार किया है, बहरहाल उनसे मुलाकातें हो रही हैं। और दूसरी बात जो अद्दी अक्सरियत है हुकूमत के पास, चूंकि 224-25 वोट उनको रिक्वायर है, 237 उनके पास मौजूद है, तो मौलाना फजल रहमान साहब अगर वोट नहीं भी देंगे तो फिर भी ये अगर वो पास जिस तरीके से सारी चीजें सामने तयशुदा राइट चीजें खरम सामने आ रही साहब हैं कि बिल्कुल पॉइंट आ गया। एक ब्रेक की जाने में बढ़ूंगा जी, ब्रेक से वापस आकर मुबशिर बुखारी साहब का पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक मुबशिर साहब। सबसे पहले तो अभी भी अगर हम बयानात देख रहे हैं वज़रा के तो उसमें बार बार ये कहा जा रहा है 18वीं तरमीम को कोई नहीं छेड़ा। 18वीं क्या इतना 18वीं तरमीम के क्या समरात हमें कितने मिले हैं, फ़ायदे मिले हैं, नुकसान मिले हैं, क्यों नहीं आज तक हम इसको रीविज़िट करते या बात करते कि इसमें क्या अच्छा था क्या बुरा था। और अगर आज होने जा रहा है तो फिर भी जी 18वीं तरमीम को नहीं हम छेड़ रहे, अगर उसके चंद नकात पर बात आती है तो फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इतराज़ होता है। ज़रा मुझे थोड़ा सा ये 18वीं तरमीम को एनालाइज कर दें। और जो भी एक नुक्ता उठा भी था वो सूबों ने वफाक से इख्तियारात ले लिए लेकिन फिर अपने पास दबा के बैठ गए और जो असल रूह थी उसकी उस पर तो अमल दरामद किया नहीं। जिस तरीके से इस मुल्क में आज तक जो बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं जितने हुए हैं वो हम सब जानते हैं कि किस किस तरीके से अदालतों के अहकामात पर होते रहे। तो फिर फ़ायदा क्या है हमें उस चीज़ का जब आज भी इक़्तिदार कहीं ना कहीं दरमियान में ही फंसा हुआ और अवाम तक मुंतकिल नहीं हुआ। सबसे पहले तो वो पिछले सेगमेंट में मैं लास्ट सेंटेंस कहना चाह रहा था, मैं वो जरा कह दूं जी। वो ये कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है अरसलान भाई कि पॉलिटिकल
एजेंडा ड्रिवन या पर्सनैलिटी सेंट्रिक लेजिस्लेशन होती, अनफॉर्चुनेटली। और क्लेम हम हर लेजिस्लेशन पे यही करते हैं कि ये लेजिस्लेशन अवामी फलाह के लिए है। तो जो ऐसे। बात मैं अर्ज करना चाह रहा था कि मैं पाकिस्तानी कौम बड़ी मजलूम कौम है, वो दौर कोई भी हो, इनकी मजलूमियत नहीं जाती, इसलिए कि जो इन्हें भी नहीं पता होता कि हमारी वेलफेयर के लिए कौन सा कानून बनने जा रहा है, बल्कि इनके इलेक्टेड नुमाइंदों को भी नहीं पता होता कि कौन सा कानून आ रहा है जो अवाम की फलाह के लिए है। और फिर एट द 11th आवर वो कानून आता है। तो मैं सब यही गुजारिश करूंगा कि अवाम से कम अज कम, अगर चलिए अवाम से नहीं तो अवामी नुमाइंदगान से कम अज कम शेयर कर लें इस तरह की लेजिस्लेशन को, तो अवाम की पार्टिसिपेशन हो जाती है, इसका फायदा ही होता है। लेकिन जब आप इस तरह छुपाते हैं तो उसका मतलब कहीं है कि कहीं ना कहीं इंटेंट में कोई गड़बड़ है, कहीं ना कोई प्रॉब्लम है। सिंपल सा एक मामला है। वरना तो हमने यहाँ पे देखा कि कई, मसलन मैं आपको एक कानून बताता हूँ जिसपे हमारी क्लर्जी ने बहुत ज्यादा एतराज उठाया था वुमेन प्रोटेक्शन बिल के हवाले से। उस हवाले से तो सीधा सीधा नारे आते थे कि ना बिल ला रहे हैं हम, और बिल के कुछ सेलिएंट फीचर भी बयान किए गए। हुआ है ये पाकिस्तान की तारीखी है। तो अब क्यों ऐसा हो रहा है कि पिछली तरमीम भी इस तरह, उससे पहले कई अमेंडमेंट्स, एक एक दिन में 52 बिल हमारी पार्लियामेंट पास कर रही है, क्यों? इसका मतलब ये है कि ये एजेंडा ड्रिवन लेजिस्लेशन है जो कम अज कम अवाम की फलाह के लिए भी नहीं होती और जमहूरियत की फलाह के लिए भी नहीं होती। 18 अमेंडमेंट की आपने बात फरमाई। अच्छा, उसकी इंपॉर्टेंस हिस्टोरिकल ये है कि आफ्टर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 18 अमेंडमेंट वो अमेंडमेंट है जो कंसेंसस है, जिसपे तमाम पार्टीज बैठी। उसके अलावा आपको वो दूसरी नजर नहीं आती कोई भी ऐसी अमेंडमेंट जो कंसेंसस हो। तो इसलिए इसको थोड़ा सा स्पेशल स्टेटस हासिल है। दूसरा, ये एड्रेस करती है एक ओल्ड डिमांड की, और वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से भी बहुत पहले हम जब कवर किया करते थे एमआरडी के जुलूसों में, जो है वो जब अभी या डिक्टेटरशिप के तहत ही थे, तो उस वक्त भी प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात होती थी कि तालीम सेहत प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का होना चाहिए। एनएफसी, अब आप मुझे खुद बताइए ना, एनएफसी कमेटी का आखिरी इजलास कब हुआ था? एनएफसी को लास्ट टाइम कब रिवाइव किया गया था? मेरा 10-12 साल उसको भी हो गए। बाजार तो वो कानून में है कि आपने हर 5 साल बाद उसको रिव्यू करना है। तो वो 2 टर्म से गुजर गए, आपने रिव्यू ही नहीं किया। तो वो आप उस पर कौन सा अमल कर रहे हैं जिसको आप निकालने की कोशिश कर रहे हैं या उन प्रोटेक्शंस को रिमूव करने की कोशिश कर रहे हैं? सो ये अमेंडमेंट्स जो है ना, ये मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ ये कॉम्प्लेक्स कर रही है सिचुएशन को, और ये ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड उस सूरत में हो जाती है कि जब आप सडनली इसे ड्रॉप करते हैं पार्लियामेंट में, जिसको ना डिबेट किया जाता है, इवन जिन्होंने उस पे आईज या नोज कहना होता है वो बेचारे भी उस पे एक ब्लर्ड माइंड के साथ आईज कर रहे होते हैं लाइक रोबोट्स। आई एम सॉरी, उन्हें पता नहीं होता कि वो किस चीज को सपोर्ट कर रहे हैं या किस चीज को नहीं कर रहे। एक दूसरी अरसलान भाई, एक बात और मुझे इजाजत दीजिए कहने की। वो हम ना पाकिस्तान की जमहूरियत को बहुत बोलते हैं। अच्छा, हम एक ऐसी जमहूरियत को बोलते हैं जो ऑलराइट जी, बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मैं तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतने। एहसान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने